बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। 13 जून 2023 है। हम शुरुआत कर रहे हैं इंटरनेशनल प्राइम टाइम का। अगर आप देखें तो मौजूदा इस दौर के अंदर चाइना ने जो है वो ज़िंदगी हराम की हुई है यूएसए की, और यूएसए का कोई पर्दा नहीं रहा, कोई सिक्योरिटी नहीं रही। आप अंदाज़ा लगाइए इस खबर से कि यहाँ पर चाइनीज़ एयरक्राफ्ट सर्वेलेंस यूएस, जापान, फ्रांस एंड कनाडाज नेवल ड्रिल। अब देखिए कि नेवल ड्रिल हो रही हैं, ठीक है। नेवल ड्रिल एक ड्रिल है जो कि बिटवीन यूएस, जापान, फ्रांस और कनाडा में हो रही है। तो उनको सुकून से नहीं करने दिया गया, उसके सर के ऊपर खड़ा हो गया चाइना का एयरक्राफ्ट सर्वेलेंस का, जासूसी का, और पूरी मालूमात जो है वो सक कर ली उनमें से और ले गया। अब मुझे बताइए क्या पर्दा रहा, तो क्या उनकी तमाम चीज़ें जो हैं वो खाक हो जाती हैं। चाइना जब भी कहीं पर भी अगर ये एक्टिविटी हो रही होती है ना, आप जैसे आपको समझा रहा हूँ कि जहाँ पर भी जैसे इंडिया करता है तो इंडिया के पास भी पहुँच जाता है। अब ये जहाज़ खड़ा कर देता है अपना, वहाँ तो यहाँ तो ये एयरक्राफ्ट के जरिए आया ना, वहाँ ये शिप खड़ा कर देता है, इंडिया के बारे में शिप खड़ा करता है। तो वहाँ पर इसको वो बोलते हैं कि जनाबे वाला वो आपने क्यों खड़ा किया? वो कहता हम खड़े, आप करें ड्रिल, कोई मसला नहीं है, हम नहीं देख रहे आपको, हम नहीं देख रहे, आप देख तो नहीं रहे, मगर सर्वेलेंस तो पूरी हो रही है। बहरहाल दुनिया भर में हालात और वाक़यात आपके सामने हैं, जहां पर आप देख रहे हैं कि नेटो की तारीख़ की सबसे बड़ी फ़िज़ाई मशक़ों का आगाज़ भी हो गया है। नेटो की सबसे बड़ी फ़िज़ाई मशक़ों का आगाज़ क्यों हुआ है, तो आप बेहतर समझ सकते हैं कि नेटो इस टाइम जो है वो अपने आप को हालत जंग में मान रहा है। कुछ नए ममालिक का इजाफा भी नेटो में हो रहा है, ऐसा भी हो रहा है, और कुछ ममालिक जो है वो इस टाइम परेशान भी हैं, नाराज़ भी हैं, लेकिन बहरहाल ओवरऑल नेटो जो है वो एक्टिव नज़र आ रही है और नेटो के अंदर इख्तिलाफ़ात मौजूद हैं अपनी जगह। लेकिन अब हम एक और आवाज़ भी सुन रहे हैं जो भारत से आ रही है। वो कह रहे हैं कि जी हम नेटो प्लस का हिस्सा बनने नहीं जा रहे, हम लोग चाइना को गुस्सा नहीं दिला सकते, क्योंकि अगर नेटो प्लस कोई बन गया और उसमें इंडिया आ गया तो चाइना को गुस्सा आ जाएगा और उसके जलाल से डर लगता है। आगे चलते हैं। यहाँ पर पुराना जो ट्विटर के सीईओ थे उन्होंने मुंह खोला है और वो कहते हैं कि जी ट्विटर के हवाले से उन्होंने बताया कि हमें मोदी डिक्टेट करता था, और जो मोदी है वो हमें इस बात के ऊपर मजबूर करता था कि किस किस को ब्लॉक करना है, अकाउंट ब्लॉक करना है, तंग करना है, वगैरह वगैरह, किसको डाउन रैंक करना है, तमाम चीज़ें। और अगर हम ऐसा ना करते तो वो हमारे ऊपर ऑफिस बंद कर देंगे, घरों पर, आपके मुलाजमीन घरों पर छापे मारे जाएंगे एंड सो ऑन। तो मैं ये बात इसलिए मानता हूँ कि उन्होंने अकाउंट ब्लॉक करवाया होगा क्योंकि इन साहब ने, मोदी ने, मेरा भी जो यूट्यूब चैनल है वो इंडिया में ब्लॉक किया हुआ है, और उस पर मुझे इंडिया के जो लोग हैं वो वीपीएन पे देखते हैं और वो मुझे कमेंट करते हैं कि सर आपका चैनल नज़र नहीं आ रहा। तो भाई मैं आपको कितनी बार बता चुका हूँ कि मैं ब्लॉक हूँ, मैं पाबंद हूँ पाकिस्तान की मोहब्बत में, और सच्ची खबरें देने के जुर्म में मैं वहाँ ब्लॉक हूँ। मैं और आपसे क्या कह सकता हूँ। आगे चलते हैं, और वो यहाँ पर ये है कि अमेरिका ने चीन और पाकिस्तानी कंपनियों को एक्सपोर्ट कंट्रोल लिस्ट में शामिल कर लिया है। ठीक है, अब इसके अंदर होता क्या है? इसके अंदर ये है कि तकरीबन 43 कंपनीज़ हैं जिनको ब्लैक लिस्ट किया गया है। उसमें जो पाकिस्तानी कंपनीज़ हैं उनके ऊपर तो कुछ और इल्ज़ाम है कि वो सपोर्ट कर रहे हैं हमारे मुखालिफिन को, लेकिन जो चाइना पर उन्होंने पाबंदी लगाई है वो उन्होंने मुसलमानों की मोहब्बत में लगाई है। ठीक है, और वो कह रहे हैं कि जी चाइना जो है वो मुसलमानों का कट्टर दुश्मन है, उस दुश्मनी की बिना के ऊपर हमें बहुत तकलीफ है और हम इसके ऊपर पाबंदी लगाते हैं। तो ये आप इस खबर को क्या आप कबूल करते हैं और मानते हैं कि चाइना के ऊपर या चाइनीज़ कंपनी के ऊपर पाबंदी अमेरिका लगा रहा है मुसलमानों की मोहब्बत में? ठीक है ना। अब आपके दिमाग में जो भी इसका खाका बनता है, इराक़ को लेकर, शाम को लेकर, या जो भी अफगानिस्तान को लेकर जो भी बनता है, आप उसमें अपनी कमेंट्स दे सकते हैं। शुमाली कोरिया के रहनुमा ने खुदकुशी करने पर पाबंदी आयद कर दी है। अब आप बोलेंगे क्या बात हुई, मतलब कोई पूछता है क्या? वो तो प्रेशर होता है, बिल्कुल प्रेशर होता है। खुदकुशी करने के बहुत सारे अवामिल हैं और बहुत सारे मामलात हैं जो आम लोग नहीं समझ सकते। मतलब आप और मैं जो है वो, अल्लाह ना करे कि कोई उस फ्रेम में जाए जहाँ पर लोग खुदकुशी करते हैं कि जहाँ कहते हैं कि जी अब कोई हल नहीं है, अब मुझे मर जाना चाहिए, कोई वो नहीं है। मतलब होता है, एक होता होगा, लेकिन इस्लाम में खुदकुशी हराम है। लेकिन वहीं पर जो शुमाली कोरिया के रहनुमा हैं उन्होंने कहा कि खुदकुशी नहीं की जाएगी। अब उसके अंदर वजूहात जो हैं वो कुछ भी हों, लेकिन इन्होंने कहा है कि ये वजूहात जो है ये सिस्टम की हैं, यानी कि सिस्टम आपको तंग कर रहा है, हुकूमत का सिस्टम तंग कर रहा है, या आपको सपोर्ट नहीं कर पा रहा, आप तक पहुंच नहीं पा रहा, आपकी आवाज़ नहीं सुन रहा और आप मर जाते हैं, लेकिन हम आप तक पहुंच नहीं पाते।
تو یہ جو غلطی ہے یہ حکومت کی ہے. تو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جو منتظمین ہیں ان کا یہ جواب دہی ہوگی، وہ معطل ہو جائے گا اگر کسی کے علاقے میں کوئی خودکشی کرے گا. تو یعنی کہ فار ایگزامپل پاکستان میں کیا کلچر ہے کہ اگر کسی علاقے میں بڑی واردات ہو جائے تو ایس ایچ او کو معطل کر دیتے ہیں، قصور ایس ایچ او کا کاؤنٹ ہوتا ہے. اس طریقے سے اب جس علاقے کے اندر، میں مثال دے رہا ہوں آپ نے سمجھنا ہے بات کو، میں ایڈمنسٹریشن کی بات کر رہا ہوں. اب جس علاقے کے اندر خودکشی ہوگی اس علاقے کا ایس ایچ او معطل ہوگا. اس کو پوچھیں گے کہ جناب والا کیا پریشر آ گیا تھا، آپ نے پھر کیا چیک کیا، آپ نے کیا نظر دوڑائی تھی وہاں پر کہ یہ تمام واقعات ہو گئے. اچھی بات ہے، ہم اس خبر کو بہرحال اپریشیٹ کرتے ہیں. اگلی خبر میں آپ کو دے دیتا ہوں اور وہ ہے فلسطینی وزیراعظم نے مسجد اقصی کو تقسیم کرنے کی اسرائیلی منصوبے سے متعلق خبردار کر دیا. یہ کیا معاملہ ہوا؟ معاملہ یہ ہوا ہے کہ پہلے آپ کہیں گے پہلے تقسیم ہے، ٹھیک ہے نا، یروشلم بن چکا ہے، بالکل میں مانتا ہوں. لیکن اب جو معاملہ ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ آپ کہہ سکتے ہیں، آپ کو سمجھانے کے لیے، اب وہ ایک لمبی کہانی ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ وہاں پر مسلم کوارٹرز ہیں، کرسچن کوارٹرز ہیں، یہودی کوارٹرز ہیں، تمام چیزیں آپ کو میں نے کئی دفعہ سمجھایا ہے ڈیٹیل کے ساتھ. میں اس میں ڈیٹیل میں نہیں جا رہا، اگر یاد ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ مجھے بتائیے گا، میں پورا نقشہ دوبارہ بیان کر سکتا ہوں. لیکن اب جو ہے اب لنک کیا جا رہا ہے، انٹر لنک کیا جا رہا ہے، اور اسرائیل کو ایکسس دی جا رہی ہے کہ وہ جو اب آپ کو سمجھانے کے لیے بفر زون جو ہے، اس بفر زون کو ختم کرنے کی بات ہو رہی ہے. اب جب بفر زون ختم ہو جائے گا تو اس کے بعد جو ہے وہ اناؤنس کر دیں گے. یعنی کہ اناؤنس کرنا ہے، انہوں نے تقسیم نہیں کرنی، انہوں نے فارغ کرنا ہے، سمپل. یعنی کہ آپ سمجھ لیں کہ وہ جو ویسٹ بینک کا سائڈ ہے وہ پوری اڑ جائے گی، اور وہاں پر اب یہ جو بیچ میں بفر زون ہے وہ آبادی بن جائے گی اسرائیلی، تو وہ بھی یہ یروشلم کاؤنٹ ہوگا. اور اس کے بعد وہ آگے بڑھ جائیں گے کیونکہ ان کا جو حدود ہے وہ ختم ہو جائے گی. پھر اس کو پش کرنا آسان ہوتا ہے. ایک تو ہوتا ہے نا کہ بفر زون ایک لائن ہے، اب لائن ہے تو پھر تو آپ یہاں ہیں اور وہاں ہیں، لیکن جب لائن مٹ جائے گی تو پھر وہ تمیز ختم ہو جائے گی. اور اب نظر یہ آ رہا ہے کہ بہت خاموشی کے ساتھ ویسٹ بینک کو اڑا دیا جائے گا، ختم کر دیا جائے گا. کہنے کا مطلب اڑانے سے مراد تباہ کرنا نہیں ہے، اڑانے سے مراد مٹ جائے گا. جس طرح فلسطین کو مٹایا گیا ہے اس طرح یہ مٹ جائے گا. اگلی خبر آپ کو میں دے دوں اور وہ یہ ہے کہ آپ کو میں نے خبر دی تھی پہلے بھی، لیکن اب جو ہے میرے پاس نمبرز آ گئے ہیں 2023 کے حوالے سے، اور وہ یہ ہے کہ 9 ممالک کے بارے میں رپورٹ دی گئی ہے. اور اس میں جو اب صورتحال یہ ہے کہ دنیا جو ہے وہ 12,512 ایٹم بامز کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے، نیوکلیئر ویپنز کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے، جس میں یو ایس اے کے پاس 5,244، رشیا کے پاس 5,879، مطلب نمبر 1 کے اوپر رشیا ہے اس ٹائم، یو کے 225، فرانس 290، چائنا 410، انڈیا 164 اور پاکستان 170، نارتھ کوریا 30 اور اسرائیل جو ہے وہ 90 نیوکلیئر ویپن کے ساتھ سر فہرست ہے. تو یہ تمام کے تمام ٹاپ 9 کنٹریز. آپ کو میں نے کہا بھی تھا کہ میں ان ممالک کا دیوالیہ نہیں سننا چاہتا، آپ کو میں نے کہا تھا، میں آپ کو وجوہات بتائی تھی. اس کے اندر کچھ خبریں آئی بھی ہیں، پاکستان کے اوپر آرٹیکل چھپے بھی ہیں، آنے والی ویڈیوز میں آپ کو وہ بیان بھی کر دوں گا. اس کے اندر پاکستان کو مضبوط کرنا دنیا کی مجبوری ہے. اچھا میں ایک بات وہ انفارم کر دوں کہ یہاں پر جب میں آپ سے بات کرتا ہوں پاکستان کی بارے میں تو کچھ لوگ جو ہیں وہ تمیز نہیں کر پاتے حکومت میں اور ریاست میں. حکومت ہوتی ہے نون لیگ کی، پی ٹی آئی کی، سیاستدان، آپ سیاست کو آپ کریں، مجھے اس کو کوئی ٹینشن نہیں ہے، مجھے سیاست سے مطلب بھی کوئی نہیں ہے. ہماری جو فرسٹ پرائیورٹی ہے وہ ریاست پاکستان ہے، کیونکہ ریاست پاکستان جو ہے اس کے مفاد کی بات ہمیں کرنی پڑتی ہے، کیونکہ میرا جو جھکاؤ ہے یا جو میری پارٹی ہے وہ ریاست پاکستان ہے. اس کے اندر سیاست حکومت کس کی ہے اس سے مجھے کوئی لینا دینا نہیں ہے. تو لہٰذا وہ آپ کے ووٹ پہ آتی ہے، آپ جس کو چاہیں گے آپ ووٹ دیں گے وہ جیت جائے گا. تو میں تو اس کو بنا سکتا ہی نہیں ہوں. تو میری جو انٹینشن ہوتی ہے وہ ریاست پاکستان ہوتی ہے، اور ریاست پاکستان کی جو حفاظت ہے یا اس کی جو معاملات ہیں وہ ہمارے لیے صرف ہے سر آنکھوں پہ ریاست پاکستان. اب یہاں پر آپ کو میں ایک خبر دے دیتا ہوں چائنا کے حوالے سے، وہ بھی لے لیجیے گا، اگر میں آپ کو بڑی خبر پھر دوں گا اگلی ویڈیو میں. اور وہ یہ کہ امریکن سٹیزن ٹو بی نکالا جا رہا ہے، نکلنے کے لیے کہہ دیا گیا ہے. نکل جائیے کہاں سے؟ تائیوان سے. کیوں؟ کیونکہ چائنا اب کچھ بھی کر سکتا ہے. یہ ہونا تھا 2027 کے اندر، لیکن امریکہ بول رہا ہے کہ میں نے جتنی کر دی ہے نا حالت، جو میں نے ماحول بنا دیا ہے، چائنا کا دماغ کبھی بھی خراب ہو سکتا ہے اور وہ تائیوان کے اوپر فوجی حملہ بھی کر سکتا ہے. تو لہٰذا اس کے مطابق جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ آپ اب بہت تیزی کے ساتھ تائیوان کو چھوڑ دیں اور وہاں سے وہ باہر آ جائیں، کیونکہ حالات جو ہے تائیوان کے ہم نے ٹھیک نہیں چھوڑے. آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ جو ہے وہ ہی از ایکسپرٹ، دے آر ایکسپرٹ، تو انہوں نے کر دیا ہے کام. اس کا مطلب یہ ہوا. تو یہ سٹیزن کا نکالنا یہاں سے خطرے کی گھنٹی تو ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اگلی ویڈیو ملتے ہیں. اللہ حافظ.